मेंटली ही इज क्वाइट नॉर्मल, नॉर्मल। मतलब किसी साइकेट्रिस्ट को या किसी को दिखाया है उसको आपने? हम वैसे हमारे evaluate? प्रोसीजर में है कि हम फिर भी इसका वहां से एग्जामिन कराकर और इसको वहां से उनकी जो भी ऑब्जर्वेशंस हैं ठीक है, उसको हम लेंगे। ओके। क्या क्या दफा लगती है इस पर? इसमें हमने एक तो 297 लगाई है, यानी मुर्दे की बेहुरमती करना, लाश की बेहुरमती जी, करना, लाश। ठीक है। फिर उसके बाद आपने हमने 376 लगाई है, ये जिना बिल जबर के उसमें आती है। ठीक है, 297 जो इसके अंदर जो इंतहाई सजा है वो 1 साल, यानी कि लाश की बेहुरमती करने की 1 साल सजा है सिर्फ। फिर आपने एक और इस पे लगाया अननेचुरल ऑफेंस। हाँ, ये 377 है कि जो इंसान की फितरत से हटके जो अमल हो वो अननेचुरल ऑफेंस होता है, और इसने इसी किस्म का अननेचुरल ऑफेंस जो है ये इसके साथ किया डेड बॉडी। फिर 354A लगा है। ये इफ़त में खलल है कि किसी भी डेड बॉडी, खवातीन खासकर उनकी बेहुरमती इसमें आ जाती है कि इफ़त में खलल, उसके लिबास को अगर दोबारा ढक दे या कुछ इस तरह का हो जाए, यहाँ से फाड़ दे उसकी कमीज को, तो ये उसमें इफ़त में खलल में आ जाता है। तो डीएसपी साहब, ये इस शख्स से अगर आप मुलाकात बिल्कुल कराते हैं, आपकी मुलाकात बिल्कुल कराते हैं। क्या नाम क्या है? मोहम्मद रियाज। क्या उम्र है? 27 साल। 27 साल। अच्छा, और कहाँ के रहने वाले हो? सरगोदा। तो यहाँ कराची क्या कारोबार के लिए आए थे, मजदूरी के लिए आए थे? आज मजदूरी के लिए आया था यहाँ पे काम करने के लिए। क्या काम करते हो? मैं कब्रों को पानी वानी डालता हूँ। कब्रों को पानी वानी जी डालते हाँ, हो? मालिक। कितने अरसे से? हो गए 16-17 साल हो गए। 16-17 साल हो गए। जी। अच्छा, यहाँ किस जुर्म में हो? यहाँ समझो मेरे साथ एक वो लड़का था वजीरा, तो समझो ये वो गोरकंदा में पानी डालता था। वो कैसे मैयत दफन होती थी, मैयत आती थी औरत की, तो उसको दफनाते थे समझो, और मगरिब के बाद समझो उसके साथ वो गलत काम होता था, कार्रवाई करते थे। दोस्त करता था? हाँ, मैं भी उसके साथ होता था। तुम भी उसके साथ होते थे? एक औरत या कैसे दफन हो जाती थी, मगर असर में दफनाते थे ना मैयत, तो मगरिब को जो कब्र खोते थे अंदर जाते थे, वो गलत काम होता करते थे समझो। तुम कब्र खोदते थे, अंदर जाते थे, और कब्र खोते थे, स्लेब हटाते थे पीछे वाले पाँव की जगह में, स्लेब हटाया, स्लेब वो कब्र की जगह पे ना, कहाँ पाँव की जगह होती है, वो हटाते थे, फिर अंदर जाते थे। पहले वो जाता था अंदर, फिर उसके बाद फिर मैं जाता था, तो फिर गलत काम करते थे कब्र में अंदर मुर्दे के साथ। लड़की होती थी। कितने मुर्दों के साथ ये कर चुके हो? ये 48 साल हो गए। 48 जी खवातीन के हाँ, साथ? खवातीन के साथ 48। अच्छा, आखिरी दफा जब कब्र में घुसे, जब पकड़े जाने से पहले, तो क्या हुआ अंदर? आखिरी दफा ऐसा हुआ जब मैं गया था, तो अंदर से वो कब्र कैसे ही खोदा, अंदर गया कार्रवाई करने, उसका हल्का सा चेहरा खुला हुआ था, दांत हल्के नजर आए, और आंखों से रोशनी जैसे आई, और मेरे को बाहर झटका मिला, और बाहर जैसे मैं निकला, तौबा माफी मांगा मैंने, बुलंद के बाद ना मैं ये नहीं करूंगा। तौबा मांगी जी अल्लाह से? अल्लाह से खौफ खाया मैंने, बुलंद के बाद नहीं करूंगा। कैसे तुम, मैं मतलब कैसे किया तुमने? किस किस्म के इंसान हो तुम? बस वो गलती माफी हो गई, तौबा हो गई थी बस। क्या तुम फजूल बकवास कर रहे हो? तौबा हो गई, माफी हो गई, तुम्हें एहसास है तुम क्या कर रहे हो? एहसास है। एहसास है जी तुम्हें? एहसास है, और मेरे को अपना बहुत वो शर्मिंदगी है, और बहुत मैंने शर्मिंदगी है तुम्हें? जी हाँ, एहसास है। तुम पागल हो क्या? नहीं, मैं ऐसा ही था, सही था, लेकिन बस वो उसके जहनों में बातों में आके बस मेरे से ये हो गया था। किसकी बातों में आके? वो लड़के की। वो तो मरा हुआ है ना? हाँ, वो मर गया। कब मरा? वो हो गया, उसके बाद ही मरा है। किसके बाद? समझो जो 48 वाकई किया है ना, उसके बाद फिर वो मरा है, और रोंजी चरस मर से पी रहा था, रोनी में लगा था। हो गया? इस बात को समझो हो गया 8 साल पहले की बात थी। 8 साल पहले मरा है वो 8 साल पहले मरा समझो है। कार्रवाई 8 साल हो गया इस बात, उसके बाद मरा था वो। उसे मरने को कितने साल हो चुके हैं? 9 साल लगा लो। 9 साल पहले मरा है हाँ, उसके बाद मरा। तो उसके मरने के बाद भी तुम 9 साल तक ये करते रहे हो? नहीं, उसके बाद नहीं किया, उसके बाद 4 महीने बाद में किया, 5 महीने एक ही कार्रवाई किया, उसमें जैसे आंखों से रोशनी गई उसके बाद, और मैं कैसे भागा, और लोगों को मोहल्ले में पता चला कि इसने ये कार्रवाई किया है, शोर मोर किया उन लोगों ने, और फिर पुलिस वाले को बोला कि भाई इसने ये कार्रवाई की है, और उससे समझो मैं पकड़ा गया। फिर नहीं, ये 8 साल से तुमने कोई कार्रवाई नहीं की?
اس کے بعد ایک کاروائی کی تھی. ایک کی. ہاں بس. ایک سیکنڈ آپ آئیے گا SHO عاصم صاحب. وہ بات پوری بتاؤ نا کہ تم نے کاروائی شروع کی، اس کے ساتھ شروع کی. ہاں اس کے ساتھ میں اس کے ساتھ شروع کی تو اس کو مرے ہوئے 2 سال ہو گئے، 3 ہو گئے، 8 تو نہیں ہوئے نا؟ نہیں 8 نہیں 3 سال ہو گئے. 2 سال. اس کو 2 سے بھی تھوڑا سا زیادہ عرصہ ہو گیا. چلیں تو 2.5 سال پہلے مرا ہوگا. 2.5 سال پہلے مر گیا. 2.5 سال ہو گئے تھے. 2.5 سال ہو گئے وہ مر گیا تھا. اس کے بعد پھر میں نے کاروائی کی 48. 2.5 سال میں تم نے پھر 48 کاروائیاں کی؟ جی ہاں. سچ بولو بھائی. کیا کہہ رہے ہو بھائی؟ سچ بولو، سب کچھ سچ بولو. کاروائی سمجھو میں کرتا گیا، وہ سمجھو مر گیا. ہاں ٹھیک ہے. جو آخری کاروائی میرے ساتھ ہوئی نا، جو میں 48 میں نے کیا کاروائی، اس کے بعد جو میں نے جو آخری کی نا، آخری 5 مہینے بعد اس کے شروع سمجھو یہ وہ جاتے تھے جیسے میت دفن ہوتی تھی اثر میں، مغرب کے بعد سمجھو کاروائی کرتے تھے ہم، وہ اور میں کرتے تھے. سمجھو ہم لوگوں نے کتنا کر لیا، 48 سال کیا سمجھو. دونوں نے مل کے؟ جی ہاں 48. ٹھیک ہے، وہ مر گیا، وہ مر گیا. تم لگے رہے؟ ہاں میں کرتا رہا اس کے بعد. تم اس کے بعد کرتے رہے نا، تو 48 سے اب نمبر آگے بڑھ گیا نا. ہاں. کتنے ہو گئے؟ یہ سمجھو 48 کے ساتھ میں نے کیا. اس کے بعد پھر ایک واقعہ میرے ساتھ ہوا تھا، آخری میرے ساتھ ہوا 48 کے علاوہ. آخری جو ہوا اس میں سمجھو میں کیسے قبر کھودا، میں سمجھو میں اندر گیا، قبر کی طرف سے اندر گیا، پیچھے سلیب ہٹایا تو آنکھوں سے روشنائی ہوئی. سمجھو روشنائی. اس کے مرنے کے بعد تم نے صرف ایک کاروائی کی؟ اس کے مرنے کے بعد نہیں کیا ہے، کافی کیا میں نے، 4 کیا تھے. 4 کی ہیں یا کافی کی ہیں؟ کتنی کی ہیں؟ سوچو، 1 سیکنڈ لے لو، سوچو اور سوچ کے بولو کتنی کی ہیں. سزا تو تمہیں اب جتنی ہونی ہے وہ ایک ہی دفعہ ہونی ہے، چاہے 1 کی ہے یا 48 کی ہے یا 60 کی ہیں. اس کے مرنے کے بعد کتنی کی ہیں؟ شروع کرانے والا تمہیں کون تھا؟ یہ میں گورکاں تھا، وزیرہ تھا. وزیرہ تھا. جی ہاں. اس کے ساتھ مل کے جو تم نے کاروائیاں کی ہیں، مل کے جو کی ہیں، ہاں مل کے 48 کی ہیں. مل کے جو 48 کی ہیں یا 50 کی ہیں، جی ہاں. یہ Can بتاؤ نا، production. 48 کی ہیں 50 کی ہیں. اس کے مرنے کے بعد جو تم نے کی ہیں، 2 کی ہیں، 4 کی ہیں، 10 کی ہیں. اس کے مرنے کے بعد جو کی ہیں، اکیلے جو کی ہیں، اکیلے جو کی ہیں، 2 ہیں، 4 ہیں، 5 ہیں، وہ آپ بتاؤ میڈم. وہ میں نے 2 کی ہیں. میں نہیں مانتی. نہیں 2 کی ہیں. میں نہیں مانوں گی. نہیں بالکل میں 2 کی ہیں. اس کے بعد میں نے غلطی اور معافی توبہ میں کی تھی. مانتی ہی نہیں ہوں یہ بکواس بات. نہیں میں اس کے بعد یقین کرنا، میں اللہ کو بھی حاضر دینا اور موت دینی ہے، زندگی دینی ہے. اس کے بعد اگر تمہیں موت دینی ہوتی نا، میں بہت پریشان ہوں. اگر تمہیں کس پر لیے پریشان ہو؟ اگر تمہیں موت کا خوف ہوتا نا تو تم قبریں نہ کھودتے. خدا کا خوف کرو. تم انسان ہو یا تم جنگل میں رہنے والے جانور سے بھی بدتر آدمی ہو. شرمندہ ہوں، میرے سے بہت ہو گیا ہے، لیکن شرمندہ ہوں. حاضر کیا کرے تمہاری شرمندگی کا؟ ان والدین کو کیا جواب دو گے؟ اللہ کو کیا جواب دو گے؟ جواب دینا بس غلطی ہوگی ماں کی. اس کے بعد میں نے اتنا کیا، اس کے بعد پھر سمجھو نا کچھ میں نے نہیں کیا. یقین کرنا اللہ کو حاضر دھیان دینے. نہیں 50 کافی نہیں تھی، اور بھی کرنا چاہتے تھے تم؟ نہیں اگر اور میں باجی بالکل نہیں کرنا چاہتا تھا. اس کے بعد معافی توبہ تمہاری چھوڑو معافی توبہ. دیکھو معاف کرنے والا تو اللہ تعالیٰ ہے. اللہ تعالیٰ کس کو معاف کرتا ہے، کس کو پکڑتا ہے، اس میں ہم نہیں بات کر سکتے. ٹھیک ہے، ہم تو اس وقت انسانیت پہ بات کریں گے کہ تم اپنے آپ کو انسان سمجھتے ہو یا جانور سمجھتے ہو؟ نہیں انسان انسان سمجھتے ہو. جی.